अस्सलाम वालेकुम नाजरीन प्रोग्राम आबाद सिंध में मैं हूं आपका मेज़बान आसिफ थे वो नाजरीन। इस हफ्ते हमने बात करेंगे सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन के हवाले से। हैदराबाद में नौजवानों ने उम्मीदवारों ने 2024 के नताइज के हवाले से शदीद एहतजाज किया, मुजाहरा किया, धरना दिया। अल्लामा दाऊद पोटो लाइब्रेरी से लेकर सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन की बिल्डिंग तक जो है धरना दिया और एहतजाजी मुजाहरा किया। उनका कहना था कि जो नौजवान दिन रात मेहनत करके और ये जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स हैं, इम्तहानात हैं, वो देते हैं, लेकिन उनको वो नतीजा वो सिला नहीं मिलता। अभी हमारे पास जो डेटा है 2024 के जो इम्तहानात हुए सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन ने, उसमें 8009 जो है उम्मीदवार जो है उन्होंने हिस्सा लिया था, मगर तकरीबन 70 जो है उसमें पास हुए हैं। और नौजवानों को शदीद एतराज़ आते हैं कि वहाँ के जो बोर्ड के चेयरमैन हैं मोहम्मद वसीम, जो वो करप्शन जो है वो करप्शन कर रहे हैं। और दूसरे एंगल से अगर देखा जाए तो करप्शन तो हर इदारे में होती है, लेकिन ये वाहिद इदारा है जिस पे जो है नौजवानों को शदीद और सख्त एहतजाज करना पड़ा। और एतराज़ आते हैं कि जो नौजवान मेहनत करके दिन रात पढ़ के जो कब इंटीरियर में अगर देखा जाए तो लोड शेडिंग भी होती है गाँव में, देहातों में, फिर भी नौजवान पढ़ते रहते हैं और इम्तिहानात देते रहते हैं। कभी कभी ऐसा भी केसेस आते हैं कि किसी किसान का, किसी आरी का, किसी पोरियत का, किसी मज़दूर का जो है बेटा या बेटी वो इस इम्तिहान को क्लियर करके और अच्छी अच्छी पोजीशन पे आ जाते हैं। मगर 2024 के जो नतीजे हैं वो नौजवानों को, जो उम्मीदवार हैं, उनको कतई काबिल कबूल नहीं है। और उसमें जो एहतजाजी मुजाहरा किया गया, एहतजाजी मुजाहरे में जो शरीक हुई सिंधु नवाज़ गांगरो जिन्होंने इसको लीड किया, और हमज़ अली चांडियो, और दूसरे जो हैं हमारे इंटेलेक्चुअल हैं जामी चांडियो, और दूसरे वकला और सीनियर सहाफ़ियों ने इसमें शिरकत की। एहतजाजी मुजाहरों में जो है समाजी जो कारकुन थे और नौजवानों का जो मुतासरीन थे 2024 के इम्तहानात के, उनका कहना था कि सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन जो एक इदारा है वो करप्शन का शिकार है और नौजवानों के साथ जो मुसलसल ज़्यादती, नाइंसाफ़ी कर रहा है। और जो नताइज 2024 के हैं उस पर सख्त तनकीद करते हुए नौजवानों ने कहा कि जो है अक्सर नौजवानों ने वीलाग बनाए, उन पे पीका एक्ट के तहत जो है केस दाखिल किए गए और 40 नामालूम अफराद के ख़िलाफ़ ताज़ीरात पाकिस्तान और दहशतगर्दी एक्ट के तहत केस दाखिल किए गए। उसमें 2 जो मुलजमान जो जिनके नाम नामिनेट किए गए, रफ़ीउल्लाह कुरैशी और फयाज़ शर। अगर देखा जाए तो ये जो एहतजाज में शामिल हुए पार्टिसिपेंट थे, जो समाजी कारकुन थे, कोई वकील था, कोई डॉक्टर था, कोई सहाफ़ी था, सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन की जानिब से जो मुबैना तौर पे मेरिट को पामाल करने और ख़ुद प्रमोशन के ख़िलाफ़ जो है अक्सर ये एहतजाज होते रहते हैं। मगर ये जो एहतजाज है ये इतनी बड़ी लेवल का एहतजाज है कि उसमें FIR काटी गई और लोगों पे जो है पीका एक्ट के तहत केस दाखिल किए गए। नाजरीन, अभी हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी जिनका ताल्लुक़ हैदराबाद से है, जावेद अहमद से हम बात करेंगे। कि अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। जावेद साहब, प्रोग्राम में खुश आमदीद। जावेद साहब, ये आप बताएं कि सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन के हवाले से प्रोटेस्ट हुआ था हैदराबाद में, अल्लामा दाऊद पोटो लाइब्रेरी से लेके सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन की बिल्डिंग के बाहर एहतजाजी जो है धरना दिया गया। वो धरना क्यों दिया गया उसके हवाले से हमें आगाह कीजिए। आसिफ साहब, ये असल में ये लावा कई बरसों से सिंध के नौजवानों में परवरिश पा रहा था, जो अपनी शिद्दत से गुज़िश्ता रोज़ फट पड़ा और जो सिंध के जो नौजवान हैं वो सड़कों पर निकल आए, जिसमें नौजवान लड़के लड़कियां, वकला और हारी तंजीमों के सरबराह सब जो मौजूद थे। वजह उसकी ये थी कि सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन की जानिब से उन्हें शिकायत है कि उनके नताइज में हेर फेर किया जाता रहा है और उन्हें जुल्म का निशाना बनाया गया हमेशा। तो अभी जो मुकाबले के इम्तहान CCE 2024 में सिर्फ 70 जो है उम्मीदवारों को पास किया गया, बाकी सबको फेल कर दिया गया, जिसके खिलाफ जो है ये मुजाहरा किया गया। अच्छा, तो इसके हवाले से जो है अगर देखा जाए, जो सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन का जो तलबा के साथ इम्तियाजी सलूक किया जा रहा है और ज़्यादती और नाइंसाफ़ी की जा रही है, तो उस पर सिंध हुकूमत ने अभी तक क्या एक्शन लिया है कि जो नौजवानों ने एहतजाजी मुजाहरा किया, धरना दिया, तो उस हवाले से कोई अपडेट? अजी, सिंध हुकूमत ने इस पर अभी तक कोई अमली इक़दाम नहीं किया और ना किसी को मुअत्तल किया, ना कुछ किया।
ہاں البتہ ایک بڑے پیمانے پر کارروائی ہوئی ہے کہ سندھ ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ آئینی بینچ نے جو ہے یہ مقابلے کا جو امتحان تھا CC 2024 اس کے نتائج معطل کر دیے ہیں اور تمام ریکارڈ سیل کر کے 21 مئی کو عدالت عالیہ میں پیش کرنے کا حکم دے دیا ہے، جس سے سندھ پبلک سروس کمیشن کی ساتھ کو ایک مرتبہ پھر شدید دھچکا لگا۔ اس سے قبل 1.5 سال پہلے بھی سندھ ہائی کورٹ نے پورے سندھ پبلک سروس کمیشن کو بند کرنے کے احکامات دیے تھے۔ اچھا جاوید علی، یہ جو سندھ ہائی کورٹ نے جو ہے کہ اس کے حوالے سے جو پیش رفت کی ہے، اگر دیکھا جائے جو جیسے آپ نے بتایا 2024 کے جو نتائج ہے تو وہ کیا دوبارہ ہوں گے، امتحانات دوبارہ لیے جائیں گے؟ نہیں، ابھی یہ جو ہے صرف معطل کیا ہے نتائج کو اور ریکارڈ سیل کرنے کا حکم دیا ہے، اور پبلک سروس کمیشن کے چیئرمین، کنٹرولر، سیکریٹری و دیگر جو اچھا، سننے ہے۔ میں آ رہا ہے کہ ابھی جو ہے حکومت کی طرف سے یہ پیش رفت ہوئی ہے اور جو ہے ایک وقتی طور پہ ایک نیا جو ہے مقرر کیا گیا ہے، رضوان احمد جو ہے چیئرمین مقرر کیا گیا ہے، اس کے حوالے سے کوئی تفصیل؟ جی وہ اس میں اصل میں یہ ہے کہ جو موجودہ چیئرمین ہے وسیم صاحب، یہ ان کا جو ہے مدت عہدہ جو ہے وہ ختم ہو چکی ہے، تو یہ آٹومیٹیکلی جو ہے اس وقت وہ عہدے پر نہیں رہے۔ جبکہ دوسری طرف CM ہاؤس کو جو سمری ارسال کی گئی ہے اس وقت، اس میں سابق بیوروکریٹ ہیں، حیدرآباد میں ڈپٹی کمشنر بھی رہ چکے ہیں، رضوان احمد، انہیں قائم مقام جو ہے وہ چیئرمین کے طور پر نامزد کیا گیا ہے، تو جیسے ہی CM ہاؤس سے وہ منظوری ہوتی ہے تو وہ پھر چارج سنبھال لیں گے۔ اچھا، اس دن دھرنا جو دیا گیا طلباء کی طرف سے، جو لائبریری سے لے کے جو ہے وہاں سندھ پبلک سروس کمیشن کی جو دفتر ہے وہاں تک، تو اس میں طلباء کا ریئیکشن کیا تھا؟ طلباء کیا مطالبہ کر رہے تھے اور آپ نے اس میں کیا طلباء سے جاننے کی کوشش کی کہ طلباء کی ڈیمانڈز کیا ہے اس میں جو دھرنا دیا گیا؟ جی اگر حقائق بیان کیے جائیں تو جو طلباء و طالبات تھے، جو امیدوار تھے اس ایگزام کے، وہ سخت اشتعال میں تھے، اور انہوں نے علامہ داؤد پوتا لائبریری قاسم آباد میں وہاں سے ٹریول کرتے ہوئے ریلی کی صورت میں نعرے بازی کرتے ہوئے بہت بڑی تعداد میں اس میں موجود تھے، اور سندھ پبلک سروس کمیشن ہیڈ آفس پہنچ کر انہوں نے شدید مظاہرہ کیا۔ جی بہت بہت شکریہ جاوید علی صاحب، آپ نے ہمیں قیمتی رائے سے آگاہ کیا۔ ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے سینئر صحافی جاوید علی، جن کا تعلق حیدرآباد سے تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ سندھ پبلک سروس کمیشن جو ادارہ ہے، یہ جو ایک لاوا پک رہا تھا طلباء کے اندر میں، وہ لاوا پھوٹا ہے، اور طلباء نے جو ہے جن کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے اور جو ہے نتیجے جو ہے غلط جو جاری کیے گئے، اس کے حوالے سے طلباء کے اندر جو ہے بہت غصہ اور رنج ہے، اور طلباء چاہتے ہیں کہ ایک ٹرانسپیرنسی ہونی چاہیے۔ یہ جو سندھ پبلک سروس کمیشن ہے یہ کرپشن کا شکار ہو گیا ہے، اور جو طلباء اتنی محنت کر کے جو امتحانات دیتے ہیں ان کے ساتھ مسلسل زیادتی ہو رہی ہے۔ تو ناظرین، ہم یہاں پہ لیں گے ایک مختصر سا بریک۔ ویلکم بیک ناظرین، ہم بات کر رہے تھے سندھ پبلک سروس کمیشن کے حوالے سے۔ ابھی ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں سماجی کارکن ہیں سندھو نواز گانگرو۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ پروگرام میں خوش آمدید۔ سندھو نواز، یہ بتائیں کہ سندھ پبلک سروس کمیشن کے حوالے سے جو 2024 کے نتائج پہ تنقید اور احتجاجی مظاہرہ کیا گیا، اس کے حوالے سے آپ بتائیں کہ طلباء جو ہیں ان کا کیا کہنا ہے، اور ان کا بھی موقف جاننے کی ہم کوشش کریں گے، لیکن سب سے پہلے ہم آپ کا موقف جانیں گے کہ یہ سندھ پبلک سروس کمیشن کے حوالے سے آپ کا کیا کہنا ہے؟ دیکھیے، سندھ پبلک سروس کمیشن کی وجہ سے سندھ کے ہزاروں پڑھے لکھے نوجوانوں کے خواب، ان کی محنتیں، ان کی صلاحیتیں، ان کا مسلسل وہ جو ہے ناانصافیوں کی نظر ہو رہی ہیں۔ میرٹ کے نام پر چلنے والے اس بدبودہ نظام میں کرپشن، سفارش اور طاقتور اور خاص کر کے سیاسی حلقوں کی مداخلت کے باعث قابل جو نوجوان ہیں وہ بے روزگاری اور مایوسی کا شکار بن چکے ہیں۔ تو سندھ پیپلز پارٹی نے سندھ کے نوجوانوں کو کیا دیا ہے؟ انہوں نے صرف ان کو مایوسی دی ہے، نا امیدی دی ہے اور بے روزگاری دی ہے۔ آپ دیکھیے کہ گریڈ 1 سے 4
ग्रेड की नौकरियां हों या फिर 16-17 ग्रेड की नौकरियां हों, उसमें पीएमओ, डीएसपी, एससी की नौकरियां, मुख्याका की जो भी जॉब्स थी, वो सारी की सारी सेल आउट हुई, उनको सरेआम उनकी पड़ी लगाई गई, उनको जो है उनको बेचा गया। और उनको ये कोई ऐसा नहीं है कि ये पहली दफा हुआ है कि नौजवान जो हैं सरापा एहतजाज है, रोड पर आ चुके हैं और अभी वो चाह रहे हैं कि जो मुसलसल उनके साथ नाइंसाफियां हो रही हैं, उनके जो ख्वाब हैं उनको जो है वो कत्ल कर रहे हैं, उनका जो है अब वो अपने हक के लिए सड़कों पर हैं। और मैं समझती हूँ कि जो अभी हुक्मरान कह रहे हैं कि सिंध के जो नौजवान हैं वो वो एहतजाज कर रहे हैं और यहाँ पर मेरिट मौजूद है, वो बिला वजह एहतजाज कर रहे हैं। तो मैं उनको आपके चैनल के थ्रू ये बताना चाहती हूँ कि आप देखिए कि सीएम सिंध के जो पीएस हैं बाजारी और सिकंदर रायपोतो, उनके जो रिश्तेदार हैं, उनके जो बच्चे बेटियां बेटे थे, उनको सैकड़ों जो नौकरियां हैं उनको दी जाती हैं गिफ्ट के तौर पर, उनको बेची जाती हैं कई उनके जो रिलेटिव्स हैं उनको। तो और ये बच्चे, सिंध का बच्चा बच्चा इस बात से वाकिफ है कि सिंध की जो भी जॉब्स आती हैं उनको सरेआम ये जो है बेचते हैं और उनको कोई रोकने वाला नहीं है। नौजवानों के साथ कब तक ये नाइंसाफियां होती रहेंगी? मतलब आप देखिए कि सबसे शर्मिंदगी की बात यह है, जो मैं समझती हूँ कि जो ये रिटायर हुए हैं मोहम्मद वसीम, जो सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन के चेयरमैन हैं, वो रिटायर हुए हैं, उन पर संगीन इल्जामात हैं करप्शन के। नौजवान सरापा एहतजाज हैं, सिंध का अवाम सरापा एहतजाज है, लेकिन उनका इस्तकबाल किया जा रहा है। बजाय शर्मसार होने के वो उनका इस्तकबाल कर रहे हैं। तो मैं समझती हूँ ये क्या जो है ये एग्जाम्पल सेट करना चाह रहे हैं। हम तो ये समझते हैं कि ये मैसेज दे रहे हैं उन नौजवानों को, ये मैसेज तो दे रहे हैं सिंध के बाशऊर अवाम को कि ये जो मजबूता निज़ाम है ये इस तरह चलता रहेगा, आपको जो करना है आप कीजिए, आप भले एहतजाज कीजिए, लेकिन हम यही चाहते हैं कि सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन के थ्रू इस तरह के नौजवान आए जो उनके यसमैन हो, जो उनकी करप्शन में मुलविस हो, जो उनका हर जो काला काम है वो करें। तो हम तो ये समझते हैं और तो मैं समझती हूँ कि सिंध के नौजवान अब जो है इनसे डरने वाला नहीं। इन्होंने बड़ी कोशिशें की कि नौजवान जो है खामोश हो जाएं, नौजवान जो है एहतजाज ना करें। इन्होंने जो फरमान फयाज शर था उन पर इन्होंने एफआईआर दर्ज कर दी। मतलब एक नौजवान जो सच बोल रहा है, अपने हक के लिए बात कर रहा है, बजाय उनकी बात सुनने के आपने उन पर एफआईआर न सिर्फ दर्ज की बल्कि दहशतगर्दी के उस एफआईआर में कलम भी लगाए। तो क्या सिंध का वो सारे लोग उन पर फिर तो ये होना चाहिए कि जो सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन के लिए जिन्होंने एहतजाज किए, मैं अपनी बच्ची के साथ 1 साल की मेरी बच्ची है कविता, उसके साथ में सड़कों पर थी, तो फिर ऐसा करें कि आप उन पर भी एफआईआर दर्ज कर दीजिए, क्योंकि हम तो अपनी आने वाले नस्लों के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं। क्योंकि आज हम जो इस गर्मी में तपती धूप में रोड पर बैठे थे तो बिला वजह बैठे थे। तो मैं समझती हूँ जो फयाज शर पर एफआईआर दर्ज की गई वो खुली दहशतगर्दी वो थी, बजाय उस मोहम्मद वसीम पर जो सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन के चेयरमैन है उस पर एफआईआर होनी चाहिए थी, उसको गिरफ्तार करना चाहिए था। आपने जो है नौजवान जो सच बोल रहे उसको खामोश करने के लिए जो है एफआईआर दर्ज कर दी। तो मैं समझती हूँ कि अच्छी बात यह है, पुरुम्मीद बात यह है कि नौजवान डरे नहीं, वो खौफजदा नहीं हुए, वो सड़कों पर आए, बाहर निकल के आए बिना किसी डर और खौफ के। जबकि आप यकीन मानिए मेरे घर पर एक सहाफी आया, मैं उनका नाम नहीं लूंगी, उन्होंने मुझे कहा कि अगर आप कल साथियों के साथ जाते हैं एहतजाज करने तो जो फयाज शर पर एफआईआर दर्ज की हुई है उसमें नामालूम अपराध भी हैं और उसमें नाम खुलेंगे। मैंने कहा कोई बात नहीं है, इसमें कौन सी बड़ी बात है, ऐसा नहीं है कि पहली दफा एफआईआर दर्ज होगी। अगर ये अपने हक के लिए कोई आवाज उठाता है, सच बोलता है, इनको अपनी शक्ल जो बदबूदार निजाम की असल शक्ल है, पीपल्स पार्टी के हुक्मरानों की जो असल शक्ल है वो दिखाता है, तो अगर उन पर ये एफआईआर दर्ज करना चाहते हैं तो खुशी खुशी करें, लेकिन हम तो एहतजाज करेंगे। तो ये कोई पहली दफा नहीं हुआ कि नौजवानों को खौफजदा किया गया, हमेशा ऐसा होता है। और नौजवान, अच्छी बात यह है कि नौजवान सड़कों पर आए, उन्होंने अपने हक के लिए आवाज उठाई, और उससे अच्छी बात यह है
کہ نوجوان کامیاب بھی ہوئے. یقیناً یہ کامیابی وقتی ہے کہ جو سندھ پبلک سروس کمیشن کا جو رزلٹ ہے اس پہ اسٹے آ گیا ہے اور نوجوان پر اچھا ایک اور میں بات کرتی چلوں کہ اب آپ دیکھیے ایک جو نیا چیئرمین انہوں نے رکھا ہے جی وقتی بجائے ایک ایماندار ایک چیئرمین رکھنے کے بجائے وہ چیئرمین رکھنے کے جس پر عوام کو اعتبار ہوتا, ان پر یقین ہوتا, وہ رکھنے کے انہوں نے جو سیکٹری ہیں پہلے ان کو ہی رکھ دیا ہے تاکہ وہ جو یہ ان کے کالے جو کرتوت ہے اور جو یہ سلسلہ ہے وہ اسی طرح چلتا رہے اور وہ کچھ کہیں بھی نہ. تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ ایک کڑی ہے اسی کی, تبھی ان کو رکھا گیا ہے. لیکن ہم سب نوجوان مل کے سندھ کا جو عوام ہے, سندھ کے جو باشعور لوگ ہیں وہ اپنے حق کے لیے آواز اٹھائیں گے, جدوجہد کریں گے, جن کو جو کرنا ہے کریں. لیکن اب یہ سارا سلسلہ رکنا چاہیے اور ہم ظاہری بات ہے پیپلز پارٹی کی جو 18 سالوں کی اقتدار ہے اس میں ہم نے کبھی امید نہیں کی ان سے کسی بھی اچھائی کی, کیونکہ ہمارے سندھ کے پاس تو مکمل سندھ تباہ اور برباد ہے. سندھ کا کوئی ادارہ نہیں ہے سرکاری جو ان کی کرپشن سے بچ گیا ہو, کوئی بھی ادارہ اٹھا کے آپ دیکھیں. پیپلز پارٹی کی بات ہوئی ہے تو پیپلز پارٹی سے جو جڑا ہوا ایک منسٹر ہے ناصر شاہ, ان کا کہنا ہے کہ ان کے بیٹا جو ہے وہ اس میں فیل ہوا ہے, اس پہ کسی نے بات نہیں کی. تو اس کے ٹرانسپیرنسی کے حوالے سے اس کا یہ کہنا تھا. ٹھیک ہے, تو آپ کا کیا کہنا ہے کہ یہ جو نتائج جو 2024 کے ہوئے ہیں اس میں اتنی جو گڑبڑ ہوئی ہے, تو آپ کا مقصد کیا ہے کہ یہ جو اتنا ہوا ہے, بلنڈر ہوا ہے, اس کے پیچھے کیا کس کا ہاتھ ہے؟ دیکھیے ناصر شاہ نے جو کہا کہ ان کے بیٹے نے اپلائی کیا اور وہ فیل ہو گئے اور کوئی اس سے بات نہیں کر رہا, تو آپ دیکھیے کہ ایک تو میں ان سے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ آپ کے بیٹے کے آگے یہ جو سارے آفیسرز ہوں گے وہ تو ویسے بھی یس مین ہوں گے. ایک تو ان کو نوکری کی ضرورت ہے نہیں, دوسرا آپ یہ جتانا چاہتے ہیں اور لوگوں کو دکھانا چاہتے ہیں کہ 5% دیکھیں ایسی نوکریاں ہوتی ہیں, جابز ہوتی ہیں جو یہ غریب مسکین جو پورے طبقہ ہے ان کے نوجوانوں کو دے دیتے ہیں تاکہ یہ خوار نہ ہو اور بتائیں بھی کہ بھائی ہم نے اس کو نوکریاں دی, اس کو نوکری دی اور اس کو نوکری دی. لیکن جو 90%, 95% بلکہ میں کہوں گی وہ جابز جو آپ جو وڈیرے ہیں, جو بہتار ہیں, جن کے پاس کرپشن کا پیسہ ہے, جو سیاستدان ہیں, جو سندھ پبلک سروس کمیشن کے ممبران ہیں, ان کو جو آپ گفٹ کرتے ہیں, ان کو جو آپ دیتے ہیں, ان پر تو کوئی بات نہیں کرتا. تو آپ تو صرف یہ 5% اٹھا کے ان پر بات کرتے ہیں, ورنہ آپ دیکھیے کہ لوگوں کا جو CSS کا ایگزام ہوتا ہے لوگ ان پر کیوں نہیں احتجاج کر رہے, لوگ نوجوان اس پر کیوں نہیں بات کر رہے کہ اس میں کرپشن ہوتی ہے, کیونکہ نوجوانوں کو اس بات کا اعتبار ہے کہ اس پر کرپشن نہیں ہو رہی اور میرٹ پر وہاں پہ نوجوان جو ہیں ان کا ایڈمیشن جو ہے ان کو جابس مل جاتی ہیں. ابھی بھی آپ دیکھیے کہ اس میں کرپشن کس طرح ہوئی اور کس طرح میرٹ کا جو جنازہ اٹھایا گیا کہ ایک نوجوان جو CSS میں ایگزام میں فیل ہوا ہے اس کو سندھ پبلک سروس کمیشن نے اس میں اس کو جاب مل گئی ہے, اور جو سندھ پبلک سروس کمیشن میں فیل ہوا ہے اس کو جو ہے مطلب یہاں پہ تو الٹا نظام ہے نا کہ مطلب آپ جو ہے CSS میں فیل ہو جاتے ہیں, جو سندھ SC ST میں پاس ہو جاتے ہیں. یہ مطلب کون سا جادو ہے, کون سا جن ہے کہ اگر CSS کا ایگزام میں تو آپ فیل ہو جاتے ہیں, اور اس میں بھی ایسا نہیں کہ 1-2 پیپر میں فیل ہوئے. کچھ نوجوان تو ایسے تھے کہ 7 سے 9 پیپر میں وہ فیل ہیں, لیکن وہ سندھ SC ST کے ایگزام میں پاس ہیں اور ان کو نوکری مل گئی ہے. تو یہ کیسے ممکن ہے, یہ کون سا جن ہے کہ ان نوجوانوں کو جو ہے اس میں آ جاتا ہے. تو میں سمجھتی ہوں اس میں تو کوئی بات کرنے کی وجہ ہی نہیں بنتی. اور آپ نے کہا کہ اس سال نوجوان جو ہیں احتجاج کر رہے ہیں, بالکل ایسا نہیں ہے, ہر سال ایسا ہوتا ہے. 2015 سے مسلسل نوجوان احتجاج کر رہے ہیں اور اس پہ تو آپ کورٹ میں کیس بھی گیا تھا, پھر کافی سال تو یہ بند بھی رہی آفس. تو میں سمجھتی ہوں کہ نوجوانوں کے ساتھ ناجائزی اور ناانصافی کافی سالوں سے ہوتی آئی ہے, لیکن اب جو ہے نوجوان بنا کسی ڈر کے جو ہے ہزاروں کی تعداد میں روڈ پہ آ رہے ہیں اور سڑکوں پہ آ رہے ہیں, اپنی آواز اٹھا رہے ہیں. تو یہ اچھی بات ہے, اور اس سے اچھی بات یہ ہے کہ سندھ کی جو باشعور عوام ہے, سندھ کا جو پڑھا لکھا طبقہ تھا, جو سول سوسائٹی تھی, جو سیاسی سماجی کارکن تھے, وہ بھی اس میں شامل ہوئے, ان سے ہم آواز بنے. تو میں سمجھتی ہوں کہ اب اس سارے سلسلے کو رکنا چاہیے. اس بدبودار اچھا, آپ کا نظام آگے کا لائے عمل کیا ہوگا اس احتجاج کے حوالے سے؟
देखिए, हमारा जो राय अमल वही होगा जो सिंध का जो नौजवान है, जिनकी मेरिट के साथ ये हर साल नाइंसाफ़ी करते हैं और उनके ख्वाबों को जो ये बेचते हैं, उनके ख्वाबों का जो कत्ल होता है, जो भी उनका राय अमल होगा हम उनके साथ हैं। सही। हमने तो उनको ये भी सजेशन आ रही है कि अगर ये सिलसिला नहीं रुका तो सिंध असेंबली के बाहर एहतजाज भी हम करेंगे और ठीक। मुख्तलिफ एहतजाज जो है मुख्तलिफ शहरों में भी होंगे, भूख हड़तालें भी होंगी, लेकिन ये सिलसिला जो है अब रुकने वाला नहीं और ये जदोजहद जो है वो चलती रहेगी। बहुत बहुत शुक्रिया सिंधु नवाज साहिबा, आपने हमें कीमती राय से आगाह किया। नाज़रीन, हमारे साथ बात कर रही थी समाजी कारकुन सिंधु नवाज गांगरो, जिनका कहना था कि सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन जो है नौजवानों के साथ जो नाइंसाफ़ियाँ हैं वो बंद करे और नौजवानों का जो राइट है, जो मेरिट है, उसको जो है आगे लेकर जाए, क्योंकि यहाँ पे जो करप्शन होती है और जो तलबा शिकार होते हैं उस करप्शन का, जो सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन इदारा है, दूसरी तरफ अगर फेडरल एक इदारा है CSS, उसमें नौजवान पास हो जाते हैं और सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन में फ़ेल हो जाते हैं। आखिर ऐसा क्यों? सिंधु नवाज गांगरो का ये भी कहना था कि ये जो इम्तियाज़ी सलूक है ये नौजवानों के साथ कतई बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। नाजरीन, यहाँ पे हम लेते हैं एक ब्रेक। वेलकम बैक नाजरीन, हम बात कर रहे थे सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन जो है एक इदारा एक बार फिर उम्मीदवारों की जानिब से सख्त तनकीद और शदीद इल्ज़ामात का शिकार हुआ है। उसी हवाले से हम बात करेंगे जो मुतासरीन हैं तलबा इस इदारे के, और उनकी मेरिट के हवाले से हम बात करेंगे। तो हमारे साथ अभी टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं फरमान अली मलगानी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर। फरमान अली मलगानी, प्रोग्राम में खुश आमदेद। फरमान अली, ये बताएं कि ये जो सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन जो है हैदराबाद में एहतजाजी मुजाहरा किया गया और धरना दिया गया, तो उसके हवाले से आपके पास क्या डिटेल्स हैं, और सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन पे जो इतनी तनकीद हो रही है और संगीन इल्ज़ामात लग रहे हैं, तो उसके हवाले से आपका क्या मौक़िफ़ है? जी सर मौक़िफ़ ये है कि SPS में जो नेपोटिज्म है और जो करप्शन है उसकी जो लेयर है वो इतनी डीप और डीपेस्ट हो गई है जो कि अब हमें नहीं समझ आती कि इतनी इन्होंने क्यों कर दी है। आपने बोला है कि हमारे पास क्या एविडेंसेस हैं या क्या चीज़ें हैं, तो सबसे पहले मैं आपको कुछ नाम बताऊंगा जो CSS 2025 में जिन्होंने टॉप किया है पाकिस्तान में, पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज, पुलिस सर्विसेज ऑफ पाकिस्तान, इनमें उन्होंने लैंड किया है, लेकिन बदकिस्मती से वो PCS में फेल हुए हैं। मिसाल के तौर पर फर्द शबीर है, वो PS पे उनको मिला है वहाँ पे CSS में, जीवन दबारी को PS पे मिला है, ठीक है जी। जिशान शेख है, उनको पेस ग्रुप वहाँ पे लोकेट हुआ है। खेमचंद सकरन का जो हमारा भाई है होनहार, ये मेरे दोस्त हैं, सारे हम साथ में पढ़े, तो उनको भी वहाँ पे PS पे मिला है। लेकिन यहाँ पे जो सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन में है ये सारे के सारे लड़के फेल है, नंबर 1। नंबर 2, इन्होंने जो हमारी मार्कशीट अपलोड की थी वो इतनी मैनिपुलेटेड थी कि जो सब्जेक्ट हमारे थे ही नहीं, मिसाल के तौर पर क्रिमिनोलॉजी और जनरल स्टडीज़ में एक एक पेपर होता है, उन्होंने 2-2 पेपर दे दिए। तो ये हुई कुछ जो है ना छोटी सी बातें जो हम आपको बता रहे हैं कि जी करप्शन इनकी इतनी ज़्यादा है कि जो है ना वो हम यहाँ पे हमसे बर्दाश्त नहीं होती। अच्छा, दूसरी ये बातें हैं कि हम देखें, आप मीडिया के तवज्जुह से देख रहे होते हैं कि यहाँ पे जो इन्फ्लुएंशियल्स लोग हैं, फ्यूडल्स हैं, उनके बच्चे पास हो जाते हैं। मैं यहाँ पे चैलेंज करता हूँ मीडिया के थ्रू कि आप पास जो है ना 10 सालों के रिजल्ट निकालें, हमारे साथ मेंबरान बैठें, हम उनको नाम देंगे कि भाई ये नाम के लड़के आप हमारे सामने लेके आएँ और हम उनके साथ डिस्कस करते हैं। अगर वो मेरिट उन्होंने प्रूव कर दी तो हम झूठे और आप लोग सच्चे। अच्छा, ये जो करप्शन का मामला है सर, ये इतना डीप है, मैं आपको बताऊं, हम जो SPSC और कमीशन के लड़के हैं हमने यहाँ पे आके बोला है, लेकिन जो बाकी जो एग्जाम्स होते हैं, छोटे बच्चे मतलब जो है ना मैट्रिक इंटर वाली इंटर के बाद ASI और ये सारी जो पोस्ट होती हैं उनमें इनकी करप्शन की लेयर बहुत डीप है। वो बच्चे बात नहीं कर पाते, उनको डराया जाता है, उनको धमकाया जाता है कि आपने हमारे खिलाफ बोला तो हम आपको नौकरी कभी नहीं देंगे, केसेस करवाए जाते हैं। ये हुई उनकी टैक्टिक। धमकियाँ दी जाती है जो उम्मीदवार हैं? जी, उनको धमकियां इस तरह की दी जाती हैं कि भाई अगर आपने हमारे साथ बोला तो देखिए ना, ASI से लेके यहाँ पे पुलिस, दीज ऑल थिंग्स आर इन देयर पॉकेट, तो ये भी है। और दूसरा, मैं एक बात यहाँ पे बार बार कह चुका हूँ कि ये जो करप्शन का मामला है, ये जो नेपोटिज्म का मामला है,
یقین مانیں یہ ایسی چیز نہیں ہے کہ صرف اسٹوڈنٹس کے ساتھ ایسوسیٹڈ ہے. مثال کے طور پر ہاری ہو گیا, ٹرک ڈرائیور ہو گیا, اور وہ جو نا ریڑھی والا ہو گیا, ان سارے بچوں کے کام, ان کے لوگوں کے کام بیوروکریسی میں پڑتے ہیں. ایک جو کسان ہے اس کا کام ڈپٹی کمشنر میں پڑتا ہے. ایک جو ہے فاطمہ فروڈو کا جو والد صاحب ہوگا جس کا ریپ ہوا ہوگا فاطمہ فروڈو کا, اس کا کام ڈی ایس سی میں پڑ سکتا ہے. ہاں, انویسٹیگیشن آفیسرس میں کام پڑ سکتا ہے. تو اگر ہم یہ انفلوئنشرس کے ہاتھ میں دے دیں گے تو یہ تو ہمیں چبا جائیں گے, کھا جائیں گے بالکل. تو میں سمجھتا ہوں یہ جو کرپشن کا معاملہ ہے یہ کسی رائٹ ونگ, کسی لیفٹ ونگ, کسی سینٹر والے کا کام نہیں ہے. یہ ہم ساروں کا ایک میٹر آف کنسرن ہے. ہم اس پر ہمیں بات کرنی چاہیے. ہم پاکستان کے اداروں کو جوائن کرنا چاہتے ہیں. ہم جو پاکستان کانسٹیٹیوشن کے مطابق جو ادارے بنے ہوئے ہیں ہم ان میں اندر آ کے آنا چاہتے ہیں, لوگوں کو خدمت کرنا چاہتے ہیں, ملک کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں. لیکن جب آپ دنیا کی تاریخ دیکھ لیں, بنگلہ دیش سے نیپال تک, کہ یوتھ جب جو ہے جب آپ یوتھ پروموٹ ہوتی ہے, یوتھ امپاورڈ ہوتی ہے تو ملک ترقی کرتا ہے. یہاں پہ یوتھ کو اتنا ایلینیٹ کیا جاتا ہے کہ یوتھ جو ہے نا کبھی مطلب پہلے ان کو مسلسل ایلینیٹ کیا جاتا ہے, مایوس کیا جاتا ہے. پھر اگر 15-20 سالوں کے بعد کوئی ایک نوجوان کسی کرمنل ایکٹیویٹی میں پایا جاتا ہے تو جو ہے یہ بتایا جاتا ہے کہ جی یہاں پہ دیکھیں یہ ہوا اور یہاں پہ وہ ہوا. پھر یہ پولیٹیکل لیڈرز جو ہیں مینیپولیٹ کرتے ہیں فیڈریشن آف پاکستان کو, جی ہمیں آپ نے گورنمنٹ میں رکھنا ہے. تو یہ ساری چیزیں ہیں. کرپشن کا معاملہ از سم تھنگ ڈفرینٹ. یہاں پہ ڈفرینٹ اسپیکٹس ہیں, ان کو دیکھا جائے, ہمیں اچھا اسٹوڈنٹ کی فرمان بات علی, سنی جو جائے. نوجوانوں کے ساتھ جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ یوتھ جو ہے ان کے ساتھ جو امتیازی سلوک کیا جا رہا ہے, ناانصافی کی جا رہی ہے, تو اس کا ازالہ کیسے کیا جائے آپ کی نظر میں؟ کیا کرنا چاہیے حکومت کو؟ سر ان کا ازالہ جو ہے وہ ایک کمپریہنسو ہونا چاہیے. اب ہم یہاں پہ دیکھیں پہلے دن سے میں یوز نہیں کر رہے ہیں, ہم یوز کر رہے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم بہت زیادہ تعداد میں ہیں. صحیح. ہمارے کنسرنس میں ہمیں ایس پی ایس سی والے بلائیں یا جو گورنمنٹ کے ریپرزینٹیٹو بلائیں, ہم ان کو اپنے جو ہے نا ہم بتائیں گے کہ بھائی آپ لوگ کس طریقے سے ایس پی ایس سی کو بہتر بنا سکتے ہو. مثال کے طور پر ہم یہاں پہ ایک بات بتا سکتے ہیں. ویسے تو ہمارے ساتھ بہت سارے باتیں ہیں. جو اسسٹنٹ کنٹرولر آف ایگزامینیشن ہوگا یا ڈپٹی کنٹرولر آف ایگزامینیشن ہوگا, اس کی کوالیفیکیشن ہونی چاہیے. اس کی ایک جو ہے نا ایک اسٹینڈرڈ ہونا چاہیے کہ بھائی یہ بندہ ہوگا, یہ پیپر سیٹر اس طریقے سے ہوگا. نمبر 1. نمبر اچھا, 2, یہ جو آپ جو ہیں پوزیشنس ہیں, یہ ایڈمنسٹریٹو پوزیشن ہے, تو اس میں آپ کا کہنا ہے کہ ان کی ایجوکیشن لازمی ہونی چاہیے؟ ان کی نہ فقط ایجوکیشن ہونی چاہیے بلکہ ان کی ڈیپ ریسرچ ہونی چاہیے کہ بھائی ہم ہاں وہ اس کی وجہ ہے سر. ریسرچ ہونے کی وجہ یہ ہے کہ اسٹینڈرڈائزیشن آف ایگزام ہوتا ہے. مثال کے تو اس کا کیا مطلب ہے کہ جو ہم سوال پوچھنا چاہتے ہیں تو ان سوالوں کی کوئی تک ہونی چاہیے. مثال کے طور پر ہم یہ کہہ چکے ہیں میڈیا پہ کہ یہ لوگ ہم سے پوچھتے ہیں کہ بھائی نائجیریا میں ہر سال کتنے لوگ مرتے ہیں. اوکے, ہم ایگری کرتے ہیں کہ بھائی وہ انٹرویو پینلسٹ ہم سے پوچھ سکتا ہے. لیکن اگر آپ نائجیریا سے پوچھتے ہیں تو ہم سے یہی پوچھیں کہ بھائی بوکو حرم کیا چیز ہے. بوکو حرم وہاں پہ ایک ٹیررسٹ آرگنائزیشن ہے, اس کا جیو اسٹریٹجک کیا امپورٹنس ہے, اور بوکو حرم کا جو ہے نا ہماری مڈل ایسٹ وار سے کیا تعلق ہے. ان ساری چیزوں ہم لوگ یہی چیز پڑھتے ہیں. دیکھیے مقابلے کے امتحان کا ایک سلیبس دیا ہوتا ہے, اور وہ سلیبس سے ہٹ کر آپ جو ہے نا ایک ایسی چیزیں پوچھتے ہیں لوگوں سے, من پسند لوگوں سے آپ اچھی چیزیں پوچھ لیتے ہیں جو ان کو آتی ہیں, اور جو پسندیدہ لوگ جو ہے میرٹ والے بچے ہیں ان کو آپ ڈسکریج کرتے ہیں. تو ڈسکریج نہ کریں. ہم جب یوتھ ڈسکریج ہوگی تو ملک کی ترقی رک جائے گی. اور یہاں پہ کچھ فیملی اگر ترقی کریں گی تو کچھ فیملی جب ترقی کریں گی تو گورننس بہتر نہیں گی. آپ عشرت حسین صاحب سے پوچھ لیں, انہوں نے کتاب لکھی ہے گورننگ دی انگورنیبل. آپ یہ ہم ریکمینڈ کرتے ہیں کہ یہ جو ایس پی ایس سی والے ہیں ان کو پڑھیں. وہ یہی کہتے ہیں بار بار کہ بھائی انسٹیٹیوشنز بہتر ہونے چاہیے. اب میں ایک اور یہاں پہ بک کی نام لوں گا, وائی نیشنز فیل. اب وائی نیشنز فیل میں یہ لکھے بھائی جب آپ انکلوسیو انسٹیٹیوشنز بناتے ہیں, ادارے بہتر ہوتے ہیں تبھی نیشنز کام کرتے ہیں. جب ادارے بہتر نہیں ہوتے ہیں تو نیشنز فیل ہو جاتی ہیں. اب یہاں پہ کیا ہوتا ہے کہ ادارے جو ہے نا ایک امبریلا کے تحت ہم نوجوانوں کو اتنا پریس کرتے ہیں, اتنا ٹارچر کرتے ہیں کہ ہم یہاں پہ روڈوں پہ آ گئے. ہم تو پڑھ رہے تھے کتابیں, ہم تو ول ڈیورانٹ پڑھ رہے تھے, ہم تو نو ہراری پڑھ رہے تھے, ہم تو ہرمن ہیسی پڑھ رہے تھے, ہم تو گارڈین ٹائمز پڑھ رہے تھے. انہوں نے ہمیں اتنا مجبور کیا کہ ہم ساری وہ کتابیں بند کر کے ہم روڈوں پہ ہیٹ ویو میں آپ کے سامنے آ گئے. یہ کچھ باتیں تھیں سر جو ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہیں. اچھا, سننے میں آیا ہے کہ جو ہے متعلقہ جو عدالت نے مقدمے میں ملزمان جو ہے مطلب جو احتجاج کرنے والے طلباء تھے یا جو امیدوار تھے ان پہ کیس سے جو ہے داخل کیا ہے. رفیع اللہ قریشی اور فیاض شر پہ کیس داخل ہوا تھا.
جی سر. تو اس کے حوالے سے آپ کے پاس کیا تفصیلات ہیں کہ وہ جو پھر کیس جو داخل ہوا تھا اب وہ ان کی عبوری ضمانت منظور ہو گئی ہے؟ اب سر دیکھیں یہ جو اسٹوڈنٹس ہیں انہوں نے ہمارے اوپر کیس کیا کہ بھائی ایک ان نون بھی نام ورڈ یوز کیا ہے نا انہوں نے کہ بھائی کچھ اور بھی ہیں. تو جب اور بھی لوگ ہیں تو یہ کسی کو بھی ٹارگٹ کر سکتے ہیں, مجھے ٹارگٹ کر سکتے ہیں, ہمارے دوسری ٹیم کو ٹارگٹ کر سکتے ہیں, لیکن ہم ان کے سامنے ابھی نہیں ڈرتے. اچھا دوسرا یہ جو انہوں نے سوشل ایکٹیوسٹ کے جو ہے انہوں نے جو ہے نا ایف آئی آر داخل کروائی ہے, تو میں سمجھتا ہوں یہ انٹلیکچوئل جو ہے نا ایتھیکل کرائسس ہے. اس کا میں سمجھتا ہوں جس نے بھی ایف آئی آر داخل کروائی ہے ہی از سفرنگ فرام ایتھیکل کرائسس. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب دیکھیں آپ نوجوان, ایک تو نوجوانوں باہر آئے ہیں, دوسرا نوجوانوں کے ساتھ اچھے پڑھے لکھے لوگ جب ایسوسیٹ ہو رہے ہیں تو وہ تو ظاہر سی بات ہے بات کرتے ہیں نا. ہمیں آئین کیا سکھاتا ہے کہ بھائی ایک دوسرے کے ساتھ بہترین انداز میں جڑ جائیں, آئین یہی سکھاتا ہے. تو جب نوجوان بات کرتے ہیں, انٹلیکچوئل کلاس ان کے سامنے آتی ہیں, تو پھر جو ہے نا ایک ان نون پہ بھی آپ ایف آئی آر کر لیتے ہیں. کچھ جو ہے ہمارے جو سوشل ایکٹیوسٹ ہیں ان پہ نام کہتے ہیں. یہ سوشل ایکٹیوسٹ ہمیں سپورٹ, مورل سپورٹ کر رہے ہیں. دے آر ناٹ انسٹیگیٹنگ اس, وہ ہمیں اشتعال نہیں کر رہے ہیں. ہم یہ آن ریکارڈ کہہ رہے ہیں کہ دے آر ناٹ انسٹیگیٹنگ اس, وہ ہمیں مورل سپورٹ دے رہے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ہمارے پاور کوریڈورس ہیں, جو ہمارے پالیسی میکرز ہیں, ان کو یہ میرا میسج اور ریکویسٹ ہے کہ یہ آپ ان چیزوں پر ریکنسیڈر کریں. جب یوتھ کو آپ آن بورڈ لیں گے تو انشاءاللہ ہمارے سندھ, ہمارا پاکستان انشاءاللہ ایک اچھی جگہ پہ جو ہے نا ریچ کرے گا, پہنچ جائے گا. جی بہت بہت شکریہ فرمان علی, آپ کا بہت شکریہ, آپ نے ہمیں قیمتی ٹائم دیا. ناظرین ہمارے ساتھ جو بات کر رہے تھے فرمان علی ملگانی, جو ایس پی ایس سندھ پبلک سروس کمیشن کے جو ہیں 2024 کے وہ جو امیدوار تھے. ان کا کہنا تھا کہ حکومت کو چاہیے کہ کرپشن کو ختم کر کے نوجوانوں کو جو ہے ان سے رابطہ کر کے نوجوانوں کو اپنے ساتھ جوڑیں, آن بورڈ کریں, اور جو کنسیڈر کیا جائے نوجوانوں کے جو مسائل ہیں, نوجوانوں کے جو ایشوز ہیں وہ ہیں حل کرنے چاہیے حکومت کو, کیونکہ یہی نوجوان ہیں جو ملک کا سرمایہ ہے, اور یہی نوجوان ہیں جو ہماری سندھ کا جو سرمایہ ہے, یہی جو ہیں ان کرسیوں پہ بیٹھیں گے اور عوامی مسائل حل کریں گے. تو ناظرین یہاں پہ ہم لیتے ہیں ایک بریک. ویلکم بیک ناظرین ہم بات کر رہے تھے سندھ پبلک سروس کمیشن کے حوالے سے, جو ان کا امتیازی سلوک ہے نوجوانوں کے ساتھ, اور کرپشن, مین مسئلہ ہے کرپشن اور نوجوانوں کے ساتھ زیادتی اور ناانصافی کے حوالے سے جو 2024 کا جو امتحانی جو نتائج تھے اس کو سندھ ہائی کورٹ نے جو ہے روک دیا ہے, اور دوبارہ اس پہ کچھ پروگریس ہوگی, اس کے حوالے سے ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ ابھی جو نوجوان موجود ہے ان سے ہم بات کریں گے, جو امیدوار بھی ہے ان سے ہم بات کریں گے. ابھی ہیلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی سب سے پہلے آپ اپنا تعارف کروائیں اور ہمیں بتائیں کہ یہ جو سندھ پبلک سروس کمیشن ہے اس کے حوالے سے آپ اس ادارے کے وکٹم کیسے بنے؟ جی آصف صاحب, سب سے پہلے تو میں شکر گزار ہوں کہ آپ نے ایک بڑے امپورٹنٹ ایشو پہ مجھے مدعو کیا ہے. میرا نام وجاہت ہنگور جو ہے, اور میرا تعلق وجاہت ہنگور جو, جی وجاہت ہنگور جو, اور میرا تعلق عمر کوٹ سندھ سے ہے. اور میں جو سندھ پبلک سروس کمیشن نے جو نتائج کا اعلان کیا سی سی کمبائنڈ کمپیٹیٹیو ایگزام 2024 کا, تو اس میں سے ایک وکٹم ہوں. اور جو جدوجہد چل رہی ہے شاگردوں کی طرف سے, یہ جو احتجاج ہو رہے ہیں میڈیا پہ آپ دیکھ رہے ہیں, اس کی جو اسٹوڈنٹ کمیٹی ہے اس کا میں کور کمیٹی کا حصہ ہوں. تو بنیادی طور پہ تعارف یہ ہے. اور سندھ پبلک سروس کمیشن دیکھیے, سندھ میں بات ایسے شروع کرتا ہوں کہ انتظامی حوالے سے اب ڈی آئی ایم سے سندھ ایک سنگین بحران کا شکار ہے. اور اس بحران میں سندھ پبلک سروس کمیشن کی کہانی, پوری کہانی ایک دل کو دہلانے والی کہانی ہے. بنیادی طور پہ پبلک سروس کمیشن کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ فیوچر بیوروکریٹس جو ملک اپنے سارے صوبے کو, ملک کو سرو کرتے ہیں, ان کی ریکروٹمنٹ کرتی ہے. تو وہ بنیادی طور پہ میرٹ پہ ہونی چاہیے. لا یہ کہتا ہے کہ پیور میرٹ پہ ہونی چاہیے, لیکن سندھ پبلک سروس کمیشن لا میں تو اپنے قانونوں میں تو یہ بات مانتا ہے, لیکن گراؤنڈ ریئلٹی یہ ہے کہ جب بھی رزلٹ آئے وہ
टीओ की रिजल्ट हो, एमओ की रिजल्ट हो, म्यूनसिपल ऑफिसर्स की रिजल्ट हो, पुलिस की नौकरियां हो या कंबाइंड कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो, तब जब भी रिजल्ट आती है तो हर मर्तबा हजारों की तादाद में जो गरीब शागिर्द हैं, जो बेपहुंच शागिर्द हैं, जिनके पास कोई पॉलिटिकल एफिलिएशन नहीं है, जिनके पास कोई पैसा नहीं है, तो वो सामने आते हैं और कहते हैं कि हमारी नौकरियां जो हैं वो सिंध के बाअसर वडेरों और एलीट जो बुनियाद तौर पे सिंध में है और ख़ास तौर पे हुकूमत वक्त की जो एलीट है उसके बेटों, उसके जो रिश्तेदार हैं उनको भेजी जाती है। तो इस मरतबा भी कंबाइंड कॉम्पिटिटिव एग्जाम यही हुआ है कि 8,000 लोग शागिर्द बैठे थे, जिसमें से 70 शागिर्दों को कामयाब करार दिया गया और उन सब का ताल्लुक सिंध के पावर पॉलिटिक्स से ताल्लुक रखने वाले। आपकी बात काटूंगा, 8,009 जो उम्मीदवार बैठे थे इम्तिहान में, उसमें पास कितने हुए? जी 70 उम्मीदवारों को पास किया गया और उसको लिस्ट अगर आप डाउनलोड करेंगे एसपीएससी की तो उसमें आप देखेंगे जो शागिर्द कामयाब हुए हैं उसमें से 10 या 15 लोगों को छोड़ के जो भी मेरिट पे इसलिए पास किए गए कि पब्लिक सर्विस कमीशन हर मरतबा ये फेस सेविंग के लिए काम करता है कि 5 या 10% जो लोग हैं उसको पास करता है और बताता है कि ये कोई हारी का बेटा है, कोई प्राइमरी टीचर का बेटा है, लेकिन वो जो मेजॉरिटी है 90% लोगों की उससे हमारे पास शवाहिद हैं कि कोई सलीम बाजारी का भतीजा है, कोई एसपीएससी के जो साबिक रुकन है गोरी साहब उसके बेटे हैं, कोई किसी बड़े जागीरदार के नवाज जो लोग हैं उनके रिश्तेदार हैं, कोई मतलब हर जो एलीट है, हर किस्म की एलीट सिंध में है उससे ताल्लुक रखने वाले उसके रिश्तेदार, उसके भाई के भतीजे, और वो उसको कामयाब करा दिया है। तो ये दरअसल हमारा कंसर्न है कि इसको शफाफ बनाया जाए, लेकिन जब से हमने शफाफियत की ये मूव चलाई है तो फीसा कानूनों के तहत लोगों पे एफआईआर काटे गई हैं। तो मतलब ये है कि अगर आपसे जुल्म हो और आप उस जुल्म के खिलाफ सिर्फ ये कहें कि हमसे जुल्म ना हो, तो अब ये पब्लिक सर्विस कमीशन ने ये अपनाया है कि एफआईआर काटने शुरू की है। तो इसके खिलाफ हमारी मूवमेंट है, हम कोर्ट में भी गए हैं और कोर्ट ने भी इस रिजल्ट को सस्पेंड किया है। अच्छा, कितने उम्मीदवारों पे एफआईआर काटी गई है? सर उम्मीदवारों पे नहीं, लेकिन जो सहाफ़ी ब्रदर्स थे जो उन्होंने जो हमारी आवाज़ बने, एक इम्तियाज चांडियो साहब जो अमेरिका में पाकिस्तान के यूट्यूबर हैं, उस पे फयाज शर साहब पे और एक हमारा दोस्त है उस पे। अच्छा, फयाज कुरैशी भी तो है और रफीउल्लाह कुरैशी, फयाज शर और रफीउल्लाह कुरैशी, ये इन तीनों पे एफआईआर काटी गई है, जिसकी हम सारे स्टूडेंट्स ने भी इसके खिलाफ हैं और सिंध की सिविल सोसाइटी, सिंध के वकला, उसने सारी इसको रद्द किया है कि एफआईआर कोई हल नहीं है। अब हल ये है कि सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन को एक रिलायबल और एक मेरिटोक्रेसी के बुनियाद पे नुक्ते पे इदारा कायम होना चाहिए, जिसमें जो मेंबर्स हैं उसकी भी स्क्रूटनी होनी चाहिए। वो मेंबर्स आने चाहिए जिनका किरदार साफ शफाफ रहा होगा। अच्छा, तो आपका आगे का लाएमल क्या होगा इस हवाले से? देखिए, हमारे अब तो कोर्ट में है केस, तो हम कोर्ट पे यकीन रखते हैं कि हम कोर्ट में ये केस लेके जाए हैं और 21 तारीख को ये कोर्ट ने हमें मदऊ किया है कि आप आए, और एसपीएससी के चेयरमैन को भी ज़ाती हैसियत में मदऊ किया है। तो वो सब पार्टीज आएंगी, हम अपने जो शवाहिद हमारे पास हैं, प्रूफ्स हैं कि जिन बंदों ने सीएसएस जो पाकिस्तान की वफाकी कमीशन है उनमें जो पास उम्मीदवार हैं उनको कैसे फेल किया गया है, जिसको पाकिस्तान सिंध रूरल की कोटा पे पीएसपी पुलिस सर्विसेज में एलोकेट हुए हैं, वो सारे लोग जो सीएसएस में टॉपर्स हैं वो यहाँ पे कैसे फेल हो सकते हैं, और वो सारे उम्मीदवार कैसे पास हो सकते हैं जिनको अगर आप सामने बिठाएं तो वो इंग्लिश में एक पैराग्राफ भी नहीं लिख सकते। तो हमारे पास मल्टीपल शवाहिद हैं, वो हम पेश करेंगे और कोर्ट पे हमें यकीन है। कोर्ट के साथ ही साथ हम रोडों पे भी जो हमारी एहतजाजी तहरीक है उसको भी जारी रखेंगे। अब हम 2-3 दिनों के बाद सारी सिंध में एक मूवमेंट स्टार्ट कर रहे हैं कि सिंध के सारे अजला के प्रेस क्लबों के सामने हम एक मरतबा फिर जो विक्टिम स्टूडेंट हैं और सिविल सोसाइटी है उसको साथ लेकर अपने एहतजाज स्टार्ट करेंगे सारी सिंध में। बहुत बहुत शुक्रिया वजाहत अहमद हिंगोरजू साहब, आपने हमें कीमती राय से आगाह किया। नाजरीन हमारे साथ बात कर रहे थे जो 2024 से सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन के उम्मीदवार थे। उनका कहना था कि नौजवानों के साथ मुसलसल ज़्यादती हो रही है, नाइंसाफ़ी हो रही है और नौजवानों पे जो है सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन की जानिब से एफआईआर दाखिल की जा रही हैं, पीका एक्ट के तहत केस दाखिल किए जा रहे हैं। नाजरीन, ये सिलसिला अगर जारी रहा तो सिंध के जो नौजवान हैं जो मेरिट पे भर्ती होना चाहते हैं, मेरिट पे आना चाहते हैं, जो दिन रात मेहनत करते हैं,
जो दिन रात किताबें पढ़ते हैं, कोई सार्थर को पढ़ता है तो कोई हरमन हेसे को पढ़ता है तो कोई फ़िलासफ़ी पढ़ता है। ये मेहनत करके 15-15 घंटे नौजवान सिंध के जो आगे आना चाहते हैं, ब्यूरोक्रेसी का हिस्सा बनना चाहते हैं, लेकिन ब्यूरोक्रेसी वो नहीं, जाहिल ब्यूरोक्रेसी नहीं, अनपढ़ ब्यूरोक्रेसी नहीं, ब्यूरोक्रेसी वो जो सिंध के हुकूक़ के लिए, सिंध के जो लोगों के जो मसाइल है उसके लिए काम करे। ये वो नौजवान हैं जो दिन रात मेहनत करके लाइब्रेरी में बैठ के, और अक्सर देखा जाए तो जो हैदराबाद में अल्लामा दाऊद पोटो लाइब्रेरी है, अगर आप देखेंगे तो वहाँ पे सैकड़ों नौजवान बैठे होते हैं, दिन रात मेहनत करते हैं, पढ़ते हैं कि सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन में इम्तिहान दे सकें। और अक्सर देखा भी गया है कि कोई हारी का किसान का बेटा, कोई मज़दूर का बेटा होता है, वो उसको अच्छी पोजीशन, अच्छी पोस्ट मिल जाती है, इम्तिहान जो है वो पास करते हैं। मगर 2024 के जो नताइज हैं जिस पे नौजवानों का एतराज़ है, नौजवानों का कहना है उसमें करप्शन हुई है, और उसमें 8009 जो है उम्मीदवार बैठे थे और तकरीबन 70 पास हुए हैं। और नौजवानों का ये भी इल्ज़ाम है सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन पे कि वो पैसा खा रहे हैं, करप्शन कर रहे हैं। दूसरी जानिब अगर देखा जाए तो सिंध के एक मिनिस्टर हैं नासिर हुसैन शाह, उनका कहना था कि मेरा बेटा भी इस इम्तिहान में फ़ेल हुआ है। तो ये तो एक रेयर केस है। अक्सर देखा जाए तो जो 8009 जो उम्मीदवार थे उसमें 70 जो उम्मीदवार हैं उनको पास किया गया है। उम्मीदवारों ने जो है हाथों में प्ले कार्ड उठाए, एहतजाज किए, धरना दिया, मुजाहरा किया। अल्लामा दाऊद पोटो लाइब्रेरी हैदराबाद से लेकर सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन की बिल्डिंग के बाहर धरना दिया। उसके बाद जो है सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन जो एक इदारा है, उन्होंने पीका एक्ट के तहत और दहशतगर्दी एक्ट तहत के जो सोशल वर्कर थे, समाजी कारकुन थे, उसमें शामिल हुए थे, उन पे केस दाखिल किया। मुल्ज़मान जो थे उनके जो नाम दिए गए हैं रफ़ीउल्लाह कुरैशी और फ़याज़ शेर, बाद में अबूरी ज़मानत मंजूर की गई। मगर कहने का मकसद ये है कि सिंध में इतना जो टैलेंट है, नौजवान मेहनत करके आगे बढ़ना चाहते हैं, उनको क्यों रोका जाता है। अक्सर देखा जाए तो सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन पे तनकीद होती है, मगर जो दूसरा फेडरल इदारा है CSS, उस पर कभी तनकीद नहीं हुई, उस पर कभी लोगों ने एहतजाज नहीं किया, क्योंकि वहाँ पे ट्रांसपेरेंसी होती है, वहाँ पे मसाइल नहीं होते। लेकिन यहाँ सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन में जो है नौजवानों को संगीन जो है मसलों का सामना करना पड़ता है। इसी वजह से जो है मेरिट को पामाल करने और ख़ुद प्रमोशन के ख़िलाफ़ जो है नौजवान रास्तों पर, रोडों पर निकल आए। तो नाज़रीन, यहाँ पे हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होता है। अपने मेज़बान आसिफ थेबो को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।